अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतिशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन से तोशाखाना रेफरेंस में नाअहली का फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और उस दरख्वास्त पर आज ही समाअत की इस्तदा की गई थी। PTI रहनुमा असद उमर, उमर अयूब खान, अली नवाज़ अवान और दीगर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कमरा अदालत में मौजूद रहे। वकला बैरिस्टर अली ज़फ़र और गौहर खान भी आज यहाँ मौजूद रहे, लेकिन उस दरख्वास्त पर आज ही समाअत नहीं हो सकी। उसकी वजूहात क्या हैं कि आज दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो सकी। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की दरख्वास्त पर एतराज़ात क्या आयद किए हैं, ये भी आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले में तहरीक इंसाफ को क्या खामियां नज़र आती हैं जिनकी बुनियाद पर आज ये फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आगाज़ यहाँ से करते हैं कि जो दरख्वास्त दायर की गई है उसमें मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया है कि जो भी ऑफिशियल्स बैरून मुल्क जाते हैं, सदर, वज़ीर आज़म, वफाकी वज़रा, सूबाई वज़रा, वज़राए आला समेत जो ऑफिशियल्स बैरून मुल्क जाते हैं उनको जो तहाइफ़ दिए जाते हैं उनके लिए वो तोशाखाना में जमा होते हैं और प्रॉपर रूल्स मौजूद होते हैं और उसके मुताबिक तहाइफ़ लिए जा सकते हैं। दरख्वास्त में इमरान खान ने ये लिखा है कि जो 30,000 से कम मालियत के तहाइफ़ होते हैं वो तोशाखाना में जमा कराए बगैर फ्री ऑफ कॉस्ट वो ख़ुद रिटर्न किए जा सकते हैं, लेकिन जो 30,000 से ज़ायद मालियत के तहाइफ़ होते हैं वो 20% या 50% रूल्स के मुताबिक जो भी रकम मुतय्यन की जाती है उसकी अदायगी के बाद वो तहाइफ़ भी अपने साथ लेकर जा सकते हैं। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये बताया है कि 14 ऐसे तहाइफ़ थे जो कि जिनकी असेसमेंट के बाद कीमत 30,000 से ज़ायद की बनी और वो इमरान खान 50% रकम और इससे पहले जो 20% रकम थी, जो भी उस वक्त की तय करदा रकम थी, वो अदा करके अपने साथ लेकर गए। इस हवाले से मज़ीद ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन में इमरान खान ने 2018 से 2021 तक की तमाम तर तफसीलात जो हैं वो जमा करा रखी हैं। ये एक बड़ी अहम चीज़ मेंशन की गई है कि जो तहाइफ़ 30 जून से पहले आपने फ़रोख्त कर दिए या जो भी एसेट्स हों, अगर वो 30 जून से पहले फ़रोख्त कर दिए तो वो उनको जो अपने असासे हैं उनमें लिखना लाजिम नहीं है, बल्कि उनकी फ़रोख्त की जो तफसीलात हैं वो मेंशन कर दी जानी चाहिए। तो ये कहा गया है कि इमरान खान ने अपने जो असासे ज़ाहिर किए उनमें जो चीज़ें फ़रोख्त कर दी गई उनकी रकूम का हवाला इलेक्शन कमीशन में दिया गया है। ये भी कहा गया कि जो टैक्स रिटर्न्स, इनकम टैक्स रिटर्न्स इमरान खान ने जमा कराए उनमें भी तमाम तर तफसीलात दी गई। गो के उन तफसीलात की फराहमी की उस तरह से ज़रूरत नहीं थी, लेकिन इमरान खान ने वो तमाम तर तफसीलात भी जमा कराईं। अब एतराज़ ये है PTI का कि इलेक्शन कमीशन की किसी तौर भी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती थी। इलेक्शन कमीशन आइन के आर्टिकल 63(1)P के तहत, जिसके तहत इमरान खान को नाअहल किया गया, उसके तहत वो नाअहल करने का इख्तियार नहीं रखता था। इसके अलावा स्पीकर कौमी असम्बली ने जो रेफरेंस भेजा वो आर्टिकल 62(1)F यानी सदाकत और अमानत से मुतल्लिका था कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं रहे, इसलिए उनको नाअहल करार दिया जाए। और आज की दरख्वास्त में ये लिखा गया है कि स्पीकर कौमी असम्बली का भी इलेक्शन कमीशन को इस तरह का रेफरेंस भेजने का कोई इख्तियार नहीं था, लेकिन जिस सेक्शन के तहत इमरान खान को नाअहल किया गया है वो भी इलेक्शन कमीशन नहीं बल्कि कोर्ट ऑफ लॉ ने ये चीज़ें डिटरमिन करनी थी। ये इलेक्शन कमीशन का इख्तियार नहीं था और जिस आर्टिकल के तहत रेफरेंस भेजा गया उसमें तो कतई तौर पर इलेक्शन कमीशन का इख्तियार नहीं है कि वो सादिक और अमीन होने या ना होने का डिक्लेरेशन दे सकें। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले मौजूद हैं। ये तमाम तर एतराज़ात हैं और इसके साथ ही ये इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला कलअदम करार दिया जाए। एक नया पहलू और नई इस्तदा भी शामिल की गई है। ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन से आज और गुज़िश्ता रोज़ भी जब फ़ैसला जल्दी लेने की इस्तदा की गई, एक दरख्वास्त तहरीरी तौर पर दी गई, तो हमें
معلوم پڑا کہ الیکشن کمیشن کے ممبر پنجاب جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں اور ان کے دستخط نہ ہونے کی وجہ سے فیصلہ فراہم نہیں کیا جا سکتا۔ اب پی ٹی آئی کا اس پہ بھی یہ اعتراض ہے کہ جو فیصلہ ابھی پانچوں ارکان کی جانب سے جس پر دستخط نہیں ہوئے اور وہ حتمی فیصلہ نہیں تھا، تو اس فیصلے کو جاری اس کو کس طرح سے سنا دیا گیا، یہ بھی ایک اعتراض لکھا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک بار پھر سے یہ استدعا کی گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ یہ درخواست منظور کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ اب الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پی ٹی آئی کی ایکسپیکٹیشنز یہ تھیں کہ آج ہی سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گی اور آج ہی سماعت ہو جائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی موجود تھے اور درخواست کا جو پراپر پروسیجر تھا اس کے تحت وہ جب ان تک پہنچی اور انہوں نے اس درخواست کو دیکھ کر یہ اسسمنٹ کی کہ وہ ہنگامی نوعیت کی درخواست ہے یا نہیں، آج ہی سنی جانی چاہیے یا نہیں، اس پر اس کے بعد فیصلہ کر دیا گیا۔ لیکن اس سے پہلے رجسٹرار آفس کی جانب سے اعتراضات عائد کیے گئے۔ اب چونکہ یہ درخواست عمران خان کی طرف سے تھی تو اس لیے ضروری تھا کہ عمران خان ذاتی طور پر ہائی کورٹ میں پیش ہو کر اپنا بائیو میٹرک ویریفیکیشن کراتے اور اس کے بعد درخواست دائر کی جاتی۔ یہ اعتراض لگا ہے کہ عمران خان کی بائیو میٹرک تصدیق نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو الیکشن کمیشن کے فیصلے کی کاپی لگائی گئی ہے وہ سرٹیفائیڈ کاپی نہیں ہے، جیسا کہ پہلے آپ کو بتایا کہ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ ابھی فیصلے پر پانچویں رکن کے دستخط نہیں ہو سکے، اس لیے وہ کاپی سرٹیفائیڈ کاپی فراہم نہیں کی گئی۔ یہ ہائی کورٹ کا دوسرا اعتراض ہے۔ اب اعتراضات کے ساتھ درخواست پر سماعت کی استدعا کی گئی پی ٹی آئی کی جانب سے، لیکن چیف جسٹس اطہر من اللہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایس او پیز یہ ہیں اور ایک نوٹیفیکیشن باقاعدہ طور پر موجود ہے کہ ہنگامی نوعیت کا جو بھی کیس ہوگا جس میں کسی کا رائٹ ٹو لائبلٹی جو ہے وہ اسٹیک پہ ہوگا یا بیل میٹر کوئی ہوگا، جس طرح اس سے پہلے عمران خان کی ضمانت کی درخواست چھٹی کے روز بھی سنی گئی۔ اتوار کو ہائی کورٹ نے وہ درخواست سنی، چونکہ ہائی کورٹ میں 24/7 اس طرح کے امپورٹنٹ پبلک امپورٹنس کے جو میٹرز ہیں ان کو سماعت کے لیے ایک نوٹیفیکیشن موجود ہے۔ تو اب یہ درخواست جو ہے یہ ان پرنسپلز پہ پورا نہیں اتر رہی تھی، اس لیے اس پر آج سماعت نہیں کی گئی بلکہ اس کو پیر کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے وکلاء اور رہنما جو ہیں وہ بڑے آپٹیمسٹک ہیں کہ یہ فیصلہ پہلی ہی سماعت میں معطل ہو جائے گا، کیونکہ ریفرنس کسی اور سیکشن کے تحت بھیجا گیا تھا اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ کسی اور سیکشن کے تحت دے دیا، اور وہ سیکشن جو ہے 63(1)P وہ آفٹر ایفیکٹ ہو سکتی ہے کسی عدالت سے۔ اگر کسی کو نااہل قرار دیا جا چکا ہو تو اس کے بعد الیکشن کمیشن اس نااہلی کو برقرار رکھتے ہوئے آئندہ الیکشن لڑنے سے روک سکتا ہے۔ یہ انیشیلی اس طرح کا فیصلہ اس سیکشن کے تحت نہیں دیا جا سکتا۔ تو اب ناظرین پیر کے روز اس درخواست پر سماعت ہوگی تو آپ کو مزید بھی اپڈیٹ رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔